बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं साकिब बशीर। आज हम बात करेंगे तोशा खाना केस से मुतल्लिक एक बड़ी अहम डेवलपमेंट हुई है इस्लामाबाद हाई कोर्ट से, और उसके असरात जो है वो डेवलपमेंट में क्या होंगे। पीर के रोज़ जो है वो वर्किंग डेज होगा, कल छुट्टी है 9-10 मुहर्रम और उसके बाद संडे है। पीर के रोज़ से इसके असरात जो है वो कैसे शुरू होंगे और आज हुआ क्या था। कमरा अदालत में जब दूसरी दफ़ा समाअत शुरू हुई तकरीबन 3:30 बजे तोशा खाना केस की इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, तो वहाँ पे कमरा अदालत में क्या हुआ था और उसके 1 घंटे सवा घंटे के बाद जो फैसला आया, वो फैसला जो है वो कितना मुख्तलिफ है जो तवक्कुआत थी इमरान खान और उनके वकला को। एक तो हम इस पे बात करेंगे। दूसरा, 9 मई से मुतल्लिका मुकदमात हैं, 6 मुकदमात हैं। इनमें एक जालसाजी का मुकदमा भी है, इक़दाम कत्ल का भी है, और कुछ जो है वो 9 मई के मुकदमात हैं। मजमूई तौर पर 6 मुकदमे हैं। एक मुकदमा जो है वो बुशरा बीबी पे है, 6 इमरान खान पे हैं। तो ये 7 मुकदमात हैं। बुशरा बीबी का मुकदमा जालसाजी का है कि जो घड़ी बेची गई उसकी जो रसीद बनाई गई वो जालसाजी की बुनियाद पर बनाई गई थी। तो ये 7 मुकदमात हैं। तो इन मुकदमात को एडिशनल सेशन जज ताहिर अब्बास सपरा उनकी अदालत से दूसरी अदालत मुंतकली के लिए दरख्वास्त इमरान खान ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दायर की थी। उस दरख्वास्त पर फैसला जो है वो आ गया है, उससे मुतल्लिक भी हम बात करेंगे। 2 बड़े जो है वो फैसले आज इमरान खान के खिलाफ आए हैं, वो क्या हैं, इससे मुतल्लिक बात करते हैं। तोशा खाना फौजदारी केस जो है वो सुप्रीम कोर्ट में ले गए थे इमरान खान। गुज़श्ता रोज़ वहाँ पे समाअत हुई थी। जस्टिस याह्या अफरीदी और जस्टिस मुसर्रत हलाली ने वो मामला इस्लामाबाद हाई कोर्ट को भेजा था। उसका ऑर्डर भी आ गया और आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में तकरीबन 3:30 बजे समाअत हुई। उसमें जो ख्वाजा हारिस है इमरान खान के वकील, वो भी मौजूद थे। इसके अलावा जो अमजद परवेज़ वकील हैं इलेक्शन कमीशन के, वो भी मौजूद थे। 2 बजे तकरीबन 2:45 बजे वो पहुँच गए थे। तो फिर 3:30 बजे समाअत शुरू हुई। तो ख्वाजा हारिस की जानिब से अदालत को ये कहा गया कि अगर ट्रायल कोर्ट, जिसके हवाले से हमारी 4 दरख्वास्तें सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि आपने डिसाइड करनी है, उसमें कुछ दरख्वास्तें तो वो हैं जो इसके जुरिस्डिक्शन के हवाले से, दायरा इख्तियार के हवाले से हैं कि ये जो जज हैं, जो ये कोर्ट है, जो ट्रायल कोर्ट है, ये केस ये सुन भी सकती है या नहीं सुन सकती। ये वो पॉइंट है कि जिस पॉइंट को डिटरमिन होना है। दूसरा, उन्होंने कहा कि क्योंकि जो अलेज्ड फेसबुक पोस्टें हैं, जो मंसूब हैं, जो जज हैं हुमायूं दिलावर, उनसे मंसूब फेसबुक पोस्टें, उनका मामला भी अभी है और उसके हवाले से ट्रांसफ़र एप्लीकेशन भी हमारी पेंडिंग है। और सुप्रीम कोर्ट ने जो 4 केसेस आपके पास भेजे हैं, उनमें एक दायरा इख्तियार को डिसाइड करना है आपने, और दूसरा ट्रांसफ़र एप्लीकेशन को भी आपने डिसाइड करना है। तो ख्वाजा हारिस ने यह कहा कि क्योंकि ट्रायल जो है वो हतमी मरहले में दाखिल हो चुका है, 342 जो ज़ाब्ता फौजदारी की दफ़ा है 342, ये कोई भी मुल्ज़म अपने दिफा के लिए, कि जो उन पे इल्ज़ाम लगाया जाता है वो अपने दिफा के लिए उसमें सवालात के जवाबात देने होते हैं। तो उसी तनाज़ुर में ये स्टेटमेंट होनी है इमरान खान की पीर के रोज़ 11 बजे। तो उन्होंने ये कहा कि जब स्टेटमेंट हमने देनी है तो ये एक हतमी मरहला है इस ट्रायल का, तो अगर ये ट्रायल आगे बढ़ता है तो हमारी जो दरखास्तें हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट में वो गैर मुअस्सर हो जाएंगी। इसलिए उन्होंने इस चीज़ पे जोर दिया और बार बार जोर दिया। तकरीबन आधे घंटे की ये समाअत हुई और 20 मिनट जो है वो ख्वाजा हारिस ही बोलते रहे। उन्होंने सुप्रीम कोर्ट का फैसला भी अदालत के सामने पढ़ा, 1 बाई 1 बताया कि 4 केसेस कौन से हैं जिन केसेस के हवाले से सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि आप ये मैटर जो है वो डिसाइड करें। उसके बाद उन्होंने अदालत से ये इस्तदा की कि आप जो है वो ट्रायल को रोक दें और इसकी डे टू डे हियरिंग करके 4 से 5 रोज में इसके हमारे केसेस को डिसाइड कर दें और उसके बाद ट्रायल जो है वो आगे बढ़ता रहे। और उसके बाद जो अमजद परवेज़ हैं उन्होंने भी बात की और उन्होंने ट्रायल रोकने के हवाले से ये कहा कि इससे कबल भी 14 मई को जो इसी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस जो है, उन्होंने 14 मई को इस पर जो स्टे दिया था वो 4 जुलाई तक जो है वो स्टे जारी रहा। तो उस पर उन्होंने कहा कि तकरीबन 1.5 माह जो है वो स्टे जारी रहा, तो अब दोबारा अगर स्टे होगा तो फिर वो मामला जो है वो रुक जाएगा। तो उन्होंने कहा कि ये इनका राइट है कि ये दरखास्तें दें, चैलेंज करें ऑर्डर्स को, जो अप्रोप्रिएट फोरम्स हैं वहाँ पे चैलेंज करें, लेकिन ट्रायल नहीं रुकना चाहिए। बहरहाल अदालत ने ये कहा कि हम जो देखते हैं कि इस पर हमने क्या करना है। उसके बाद चीफ जस्टिस आमिर फारूक जो है वो चैम्बर में चले गए। हम जो है वहाँ पे इंतज़ार कर रहे थे, काफ़ी देर इंतज़ार किया, तकरीबन 1 से 1.5 घंटा जो है वो वहाँ पे इंतज़ार किया। और उस इंतज़ार के बाद जो हमें बताया गया, जो अदालती एहलकार हैं उन्होंने बताया कि
جتنے بھی توشہ خانہ سے متعلقہ جو کیسز ہیں وہ عدالت نے آئندہ ہفتے مقرر کرنے کا حکم دیا ہے۔ اب آئندہ ہفتے سے مراد آپ یہ لے سکتے ہیں کہ منڈے سے فرائیڈے تک کوئی بھی دن ہو سکتا ہے۔ اور دوسرا یہ بتایا گیا کہ اس میں جو سٹے تھا وہ سٹے عدالت نے گرانٹ نہیں کیا۔ تو سب سے بڑی خبر جو ہے وہ سٹے کی تھی کہ حکم امتناع آئے گا یا نہیں آئے گا، ٹرائل کو روکا جائے گا یا نہیں روکا جائے گا۔ تو وہ بڑی خبر یہ آئی کہ سٹے نہیں دیا گیا۔ سٹے نہیں دیا گیا، اس کا مطلب ڈائریکٹلی یہ ہے کہ عمران خان کے وکلاء نے آج اسلام آباد کی سیشن کورٹ میں یہ یقین دہانی کروائی ہے کہ پیر کے روز دن 11 بجے عمران خان جو ہے وہ سیشن کورٹ کے سامنے پیش ہو جائیں گے اور وہاں پہ 342 کی سٹیٹمنٹ کروائیں گے۔ آج عدالت نے پہلے کمٹمنٹ لی، بیرسٹر گوہر سے پوچھا، پھر بیرسٹر گوہر نے ٹائم لیا، پھر خواجہ حارث سے پوچھا، اور خواجہ حارث سے پوچھنے کے بعد شاید اس دوران عمران خان سے بھی بات ہوئی تو وہاں پہ انہوں نے یقین دہانی کروا دی۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اب ٹرائل چلے گا، ٹرائل رکا نہیں ہے، ٹرائل چلے گا۔ اب ٹرائل کیسے روک سکتے ہیں، کیا طریقہ کار ہو سکتا ہے، اب وہ تو جو عمران خان ہے اور ان کے وکیل ہی اس کو دیکھ سکتے ہیں، لیکن یہ ٹرائل اب رکنے والا نہیں ہے۔ اگر ٹرائل نہیں رکتا تو الٹیمیٹلی یہ بہت دور نہیں ہے، اب دنوں یا بہت زیادہ 1-2 ہفتوں کی بات ہے کہ یہ ٹرائل جو ہے وہ کنکلوڈ ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ دوسرا جو میٹر ہے وہ ہے کہ 6 مقدمات تھے 9 مئی سے متعلقہ، اور دیگر جو اقدام قتل کا ایک مقدمہ پرانا تھا۔ یہ 6 مقدمات عمران خان کے جن میں وہ ضمانت جو ہے انہوں نے دائر کر رکھی تھی ایڈیشنل سیشن جج طاہر عباس سپرا کے سامنے، اور ایک مقدمہ جو ہے وہ بشرا بی بی کا ہے، وہ جال سازی کا مقدمہ ہے، تو اس میں بھی انہوں نے ضمانت کی درخواست دائر کر رکھی ہے۔ تو یہ 7 مقدمات ایڈیشنل سیشن جج طاہر عباس سپرا کے پاس لگے ہوئے تھے، تو انہوں نے شاہ محمود قریشی اور اسد عمر کی ایک ترنول کی ایف آئی آر میں عمران خان جو ہے وہ ان کو بھی نامزد کیا گیا ہے۔ تو ترنول کی ایف آئی آر میں ان کا میٹر جو ہے ڈیسائیڈ کر دیا۔ تو ان کے یہ پلی تھی کہ ایک ہی ایف آئی آر میں 2 ملزمان کی جب انہوں نے ضمانت خارج کی اور اپنا مائنڈ ڈسکلوز کر دیا تو اب تیسرے کی وہ نہیں سن سکتے۔ تو عدالت جو اسلام آباد ہائی کورٹ نے فیصلہ دیا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ نہیں، وہ سن سکتے ہیں، اور قانونی طور پر ہر کیس کے ہر ملزم کے حوالے سے جو میرٹس ہیں وہ الگ الگ ہوتے ہیں، اور عدالت ان کو لے کر کیس جو ہے وہ سن سکتی ہے۔ دوسرا عدالت نے یہ کہا ہے کہ آپ کا یہ دوسرا معاملہ ہے کہ سیکیورٹی کے خدشات ہیں، تو اس حوالے سے اس حد تک ریلیف دیا ہے کہ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اسلام آباد کے نئے جوڈیشل کمپلیکس میں بھی سیکیورٹی کے مسائل ہیں، تو ان سیکیورٹی کے مسائل کے پیش نظر آپ چیف کمشنر اسلام آباد کو اپلیکیشن دے سکتے ہیں۔ وہ اپلیکیشن دیکھ کر اس پر جو ہے وہ فیصلہ کریں گے، اور جو منتقلی ہے کورٹ کی منتقلی آپ جو ہے وہ کروا سکتے ہیں۔ اس سے قبل F8 سے کورٹ جو ہے وہ پرانے جوڈیشل کمپلیکس میں منتقل ہوتی تھی، اب نئے جوڈیشل کمپلیکس سے شاید جو ہے وہ پرانے جوڈیشل کمپلیکس میں عدالت منتقلی کے حوالے سے درخواست جو ہے وہ دے سکتے ہیں پی ٹی آئی کے وکلا، یہ عدالت نے کہا ہے۔ تو دونوں توشہ خانہ کیس میں سٹے نہیں ملا، اور آئندہ ہفتے منڈے سے فرائیڈے تک کیس جو ہے وہ کسی ایک دن جو ہے مقرر ہو جائے گا۔ اور دوسرا 7 مقدمات، 6 عمران خان کے اور ایک بشرا بی بی کا، ان 7 مقدمات میں ایڈیشنل سیشن جج طاہر عباس سپرا سے کیس دوسری عدالت منتقلی کی درخواست جو ہے وہ خارج کرتی ہے۔ سیکیورٹی خدشات کا عدالت نے کہا ہے کہ آپ جو ہے چیف کمشنر کو جب بھی چاہیں درخواست دے سکتے ہیں۔ تو یہ تھی آج کی ناظرین ہماری ویڈیو، امید ہے آپ کو پسند آئے گی، فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔